अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरजादा। अगर ये कहा जाए कि आज पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात की इलेक्शन कैंपेन के आखिरी दिन 15 जुलाई को फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने अपनी एनर्जी से, अपनी स्पीड से, अपने स्टेमिना को दिखा के पंजाब की सियासत और पाकिस्तान की सियासत जो है उससे, और ख़ास करके पंजाब की सियासत के अंदर उन्होंने एक भूचाल पैदा कर दिया। उन्होंने दिन का आगाज़ किया फैसलाबाद से पहले जलसे से, फिर लाहौर में किया दूसरा जलसा, फिर लाहौर में किया तीसरा जलसा, और ऐन इस वक्त पे उनका लाहौर में ख़त्म हो रहा है चौथा जलसा। लाहौर में 4 सीटें हैं, जिनमें से 3 सीटें जो हैं उन पे तहरीक इंसाफ की जो पोजीशन है वो बड़ी मजबूत है। सिर्फ असद खोकर का एक हल्का ऐसा है जहाँ पे पीएमएलएन जो है वो मजबूत नजर आती है। लेकिन इसका एक एनालिसिस करने से पहले मैं थोड़ा सा ये एक्सप्लेन करूं कि आज की कैंपेन की जो बेसिक जो हाईलाइट्स हैं क्या। एक तो मैंने कहा कि इमरान खान साहब जिनकी उम्र इस वक्त ऑलमोस्ट 70 बरस की है, लेकिन उन्होंने एक कोई ऐसा लगता है कि 21-22 बरस के, 25 बरस के एक नौजवान की एनर्जी, फुर्ती, स्टेमिना जो है वो दिखाया। जिस तरह से उन्होंने इन जलसों को लीड किया, अपने बयानिए को उन्होंने रीअफर्म किया, उसे उन्होंने हैमर किया, और उन्होंने शरीफ खानदान और पीएमएलएन की टॉप लीडरशिप के ऊपर उन्होंने ताबड़तोड़ हमले किए। ये हमले उन्होंने वीडियो क्लिप्स के जरिए किए। वीडियो क्लिप्स उन्होंने दिखाए नवाज शरीफ साहब के, शहबाज शरीफ साहब के, मरियम नवाज के, एहसन इकबाल के, और उन्होंने हमजा शहबाज के वीडियो क्लिप्स दिखाए। नवाज शरीफ का उन्होंने वो क्लिप दिखाया, बार बार दिखाया, उन्होंने फैसलाबाद में भी दिखाया, लाहौर के जलसों में भी दिखाया, हर जगह उन्होंने वो क्लिप दिखाया जहां नवाज शरीफ जो है वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स बराक ओबामा से जब मिलते हैं तो वो अपनी जेब से एक पर्ची निकालते हैं, और पर्ची निकालने के बाद कहते हैं आई वॉन्टेड टू थैंक यू, जिसपे इमरान खान साहब ने उनका मजाक उड़ाया, उनकी लीडरशिप का, उनकी हिम्मत और जुर्रत का, उनकी कैपेबिलिटी का, कि अगर उनको पर्ची भी निकालनी है, पर्ची निकाल के थैंक यू करने के लिए भी उनको अमेरिका के सदर के सामने पर्ची निकालनी पड़ती है, तो वो कितने एक नडर या कितने बहादुर या दलेर लीडर जो है वो पाकिस्तान के रहे होंगे। मकसद उनका था कि पीएमएलएन की लीडरशिप को डिस्क्रेडिट करके दिखाया जाए। तो शहबाज शरीफ साहब का वो क्लिप दिखाया गया जहां शहबाज शरीफ साहब क्वींस बर्थडे पे जो बरतानिया के एम्बेसडर और हाई कमिश्नर है पाकिस्तान में डॉक्टर क्रिस्टन टर्नर, उनके मुंह में केक का टुकड़ा डाल रहे हैं। हमजा शहबाज का मकसद उनका दिखाने का ये था कि देखिए शहबाज शरीफ जो हैं वो कितने तरले मिन्नतें करते हैं, कितना झुक जाते हैं, कितना नीचे लग जाते हैं कि एक मुल्क का, एक सॉवरन कंट्री का प्राइम मिनिस्टर जो है वो बरतानिया के हाई कमिश्नर के मुंह में केक का टुकड़ा जो है वो डाल रही है। और बात है कि ये एक कन्वेंशन है असल में, और उन्होंने कहा भी इमरान खान साहब ने कि नवाज नवाज चूंकि शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको इस किस्म के फंक्शन में जाना नहीं होता। ये पहली दफा है कि कोई प्राइम मिनिस्टर क्वींस नाइट में गया था बरतानवी हाई कमीशन में, वरना प्राइम मिनिस्टर नहीं जाता, कोई स्टेट मिनिस्टर जाता है, कोई जूनियर फंक्शनरी जाता है। और इस केस में तो यही पता चला कि शहबाज शरीफ साहब ने अपने आप को सेल्फ इनवाइट किया था, इससे पहले किसी और शख्स को, किसी स्पोर्ट्समैन को वहां पे उन्होंने बुलाया हुआ था। वो तवक्को भी नहीं कर रहे थे कि कंट्री का प्राइम मिनिस्टर जो है वो क्वींस नाइट में आएगा। लेकिन हमजा शहबाज का जो क्लिप उन्होंने दिखाया वो बहुत ही इंटरेस्टिंग था, बिकॉज हमजा के ये वो क्लिप था जहां हमजा एक स्कूल के बच्चों से बात करते हुए कहते हैं कि बच्चों, करप्शन होती है, इसे होने दें, इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता निज़ाम और सिस्टम जो है वो मजबूत होते हैं। ग़ालिबन हमजा का कहने का, हमजा की स्टेटमेंट तो ज़ाहिर है कि बहुत ही स्टूपिड लगती है जब उसको निकाल के आप दिखाते हैं, उसको काट लेते हैं। लेकिन ग़ालिबन मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि हमजा का असल मकसद बच्चों के सामने कहने का ये था कि जमहूरियत का तसलसल जो है वो बरकरार रहना चाहिए, और जमहूरियत के तसलसल को बरकरार रखने के लिए अगर करप्शन को भी बर्दाश्त करना पड़े तो उसे करना चाहिए। लेकिन ताहम बच्चों के सामने ऐसी बात करना, ये हमजा शहबाज की एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी थी। इसी तरह से एहसन इकबाल साहब का जो है क्लिप उसे भी दिखाया गया, जहाँ एहसन इकबाल साहब ये कहते हैं कि मैं ऐसे कंट्रीज़ की, ऐसे मुल्कों की एक लिस्ट बता सकता हूँ जहाँ बावजूद करप्शन के बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस या बहुत ज़्यादा तरक्की हुई है। इससे ये पता चलता है कि नून लीग जो है, जो पीएमएलएन है, वो कितनी ज़्यादा अंडर प्रेशर रही है इमरान खान साहब का जो करप्शन का बयानिया है, उसकी वजह से, और उसका उनके ज़हनों पे इतना प्रेशर है कि वो डिफरेंट तरीकों के साथ आवाम को ये बताना चाहते हैं कि देखिए सिस्टम्स के अंदर करप्शन होती है, और करप्शन को किसी हद तक आपको एक्सेप्ट जो है करना पड़ता है। लेकिन ज़ाहिर है कि इमरान खान साहब का एक एंटी करप्शन और इमरान खान का जो सपोर्ट बेस है उसका भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्टैंड है करप्शन के खिलाफ। मरियम नवाज साहबा के क्लिप को तो मेरा ख्याल है चारों ही जलसों के अंदर दिखाया गया। ये उनका वो पुराना क्लिप था जहाँ पे एक टेलीविजन एंकर पर्सन के साथ उन्होंने कहा कि लंदन क्या, मेरी तो पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, मैं तो अपने बाप के साथ रहती हूँ। उनका भी क्लिप दिखाया गया, उनके भाई साहब
हुसैन नवाज साहब का भी क्लिप दिखाया गया और ये साबित किया गया कि कैसे ये लोग झूठे हैं और कैसे हुसैन नवाज ने पनामा के बाद ये एडमिट किया कि लंदन की जो एवन फील्ड अपार्टमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो शरीफ खानदान की हैं। नेल्सन और नीलसन की कंपनीज उन्हें होल्ड करती हैं और उन कंपनीज को मैनेज करती हैं। उनके नाम पे जो मैनेजमेंट है उनकी, ये जो मैनेजिंग ओनरशिप है, वो मेरी बहन जो है मरियम नवाज साहिबा के सामने। मकसद कहने का ये था कि कितने दोगले हैं, कितने धोखाबाज हैं और कितने जो है ये फ्रॉडी हैं, ये कितनी की बात का आप जो है यकीन नहीं कर सकते। आज के दिन का ये जो सारा जोश व वलवला है उसकी खास अहमियत यही है कि आज रात को ये इलेक्शन कैंपेन जो है ये टर्मिनेट हो रही है। अगर एक तरफ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं अपने जलसे कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा भी अपने जलसे करते हुए जो है नजर आती हैं। तो इमरान खान साहब ने इन जलसों में बार बार एक चीज को हैमर किया, उन्होंने लोगों को मजबूर किया और जो भी बहुत सी चीजें वो करते थे, जब उन्होंने ये वीडियो क्लिप्स दिखाई, जब उन्होंने हमजा की बात की, उन्होंने नवाज शरीफ साहब की बात की, मरियम नवाज का उन्होंने मजाक उड़ाया, तो लोगों का एप्लॉज जो था, जो रोर था लोगों का, वो बड़ा देखने वाला था। बहुत ही जोशो खरोश से लोगों ने उसे वेलकम किया और बड़े वेल अटेंडेड किस्म के ये जलसे थे, 4 जलसे थे एक दिन के अंदर और इसका एक सर्टन इम्पैक्ट है। अब इमरान खान साहब ने इन जलसों में बारहा ये कहा कि 17 जुलाई को बहुत बड़ा धांधला होने वाला है। मकसद उनका ये, और साथ उन्होंने क्वेश्चंस रेज किए न्यूट्रल्स के लिए, न्यूट्रल्स को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को उन्होंने टारगेट किया और सवाल भी रेज किए, तनकीद का निशाना भी बनाया। ज़्यादा सख्त जुबान उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल की और उन्होंने पंजाब की इंतज़ामिया के लिए इस्तेमाल की, वहाँ के पंजाब के IGP के लिए, लाहौर के CCPO के लिए। उन्होंने कहा मैं तुम्हें देख रहा हूँ, तुम लोग मेरी नज़र में हो, तुम्हारे से मुलाकात कुछ दिनों के बाद अदालत के कटहरे में होगी। मकसद उनका ये था कि वो पंजाब की इंतज़ामिया को वार्न करें कि एक हद से ज़्यादा जो रिगिंग है, जिसको वो कहते हैं धांधला, यानी रिगिंग तो चलें आप कर लें, लेकिन आप धांधला ना करें, आप धांधली करें, धांधला ना आप करें। और न्यूट्रल्स के लिए उन्होंने 2 सवाल उठाए कि जब एक चौकीदार घर में होते हैं और उस घर में डाका पड़ने लग जाए, तो क्या वो चौकीदार ये कह सकते हैं कि हम तो न्यूट्रल हो गए हैं? या 25 तारीख को जब पंजाब के लोगों के ऊपर एक ज़ुल्म-ओ-सितम हुआ, एक बड़ा सफ़ाकाना किस्म का क्रैकडाउन हुआ, तो क्या न्यूट्रल्स उस वक़्त कह सकते थे कि उनकी ज़िम्मेदारी नहीं थी कि उसको रोकते? लेकिन ओवरऑल उनकी लैंग्वेज जो है वो न्यूट्रल्स के लिए बहुत सख्त नहीं थी। पंजाब की इंतज़ामिया के लिए, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए उनकी लैंग्वेज जो है वो बहुत ज़्यादा सख्त थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम इसको अब सम अप करेंगे, मैं देखता हूँ अभी सूरत-ए-हाल को, इसको मज़ीद भी ज़्यादा डिटेल भी इसकी समिंग अप की जा सकती है। लेकिन अब तक की जो सूरत-ए-हाल है, ज़ाहिर है उसमें इमरान खान साहब ने 12 लोगों से ये कहा कि क्या तुम लोग मुझे कमिट करते हो, प्रॉमिस करते हो कि तुम संडे के दिन, यानी इतवार के दिन, जो 17 जुलाई का दिन इतवार का है, तुम लोग सुबह-सुबह 9 बजे पोलिंग स्टेशंस में पहुँचोगे। मैसेज वो ये दे रहे हैं कि धांधली होगी, लेकिन हमने वोटर टर्नओवर को इतना बढ़ाना है, अपनी इंतज़ामी सलाहियत को, अपनी जो एबिलिटी है इस इलेक्शन को मॉनिटर करने की, इसमें पार्टिसिपेट करने की, इसमें नज़र रखने की, उसको इतना बढ़ाना है हमने कि जो वोट मैनेजर्स हैं, जो इंतज़ामिया है, जो न्यूट्रल्स हैं, जो कोई भी हैं, जिन भूत हैं, वो इस इलेक्शन को उस तरह से मैनेज ना कर सकें, जिस तरह से वो मैनेज करना चाहते हैं। एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि यहाँ कोई डील नहीं है। बहुत से लोग ये समझते हैं थे कि शायद 17 जुलाई से पहले-पहले इमरान खान में और जो लोग रिग करना चाह रहे हैं, उनके दरमियान कोई डील हो जाए। लेकिन जो टोन, टेनर और मैनर ऑफ स्पीच है, उससे यही लगता है, और जो पूरी प्लानिंग है इस वक़्त तहरीक-ए-इंसाफ की, कि उनको किसी किस्म की कोई डील उनके पास नहीं है। अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? मैंने कोई 2 दिन पहले इस हवाले से मैंने एक एक व्लॉग किया था बहुत डिटेल, जिसमें मैंने एक्सप्लेन ये किया था अलोंग विद द हेल्प ऑफ द इनपुट जो मुझे एनालिस्ट से भी मिला था और रिपोर्टर से मिला था तमाम 20 हलकों के, कि ये 20 हलके दर हकीकत PMLN के लिए और उनके कैंडिडेट्स के लिए जीतने बहुत मुश्किल हैं। उसकी वजह ये है कि ये हलके PMLN ने 2018 में यहाँ इलेक्शन लड़ा था और ये सारे ही हलके जो 20 के 20 हैं, इसे PMLN ने लूज़ कर दिया था। इनमें से 10 हलकों में तो डायरेक्ट कैंडिडेट थे तहरीक इंसाफ के, और 10 हलके ऐसे हैं जिसमें कैंडिडेट थे आज़ाद, जो जहांगीर खान तरीन साहब के साथ अलाइंड थे, उनके असर रसूख में थे, और फिर उन्होंने बाद में तहरीक इंसाफ को एक कॉन्ट्रैक्ट और एक मायदे और एग्रीमेंट के ज़रिए जॉइन किया। यही वो लोग थे जो मुनहरफ हुए। अब जब ये 20 लोग जिनके और 10 इंडिपेंडेंट थे और 10 तहरीक इंसाफ के टिकट पे थे। अब जो 10 जहाँ पे तहरीक इंसाफ ने डायरेक्ट इलेक्शन लड़ा था, वहाँ तो तहरीक इंसाफ की पोजीशन वैसे ही बहुत स्ट्रॉन्ग थी, और अब और स्ट्रॉन्ग हो गई है, क्योंकि जो रेजीम चेंज का जो बयानिया है, अमेरिका की इंटरफेरेंस, मुदाखलत, साजिश का जो बयानिया है, उसको लोगों ने कबूल किया है पंजाब में, और वो बयानिया लोगों के दिलों के अंदर चला गया है। तो एक तो ये सिचुएशन है। दूसरी सिचुएशन ये है कि जो मुनहरफ अरकान है, उनकी साख को बड़ा नुकसान पहुंचा, और अब इस वक्त वो जो मुनहरफ अरकान है, उन्हें PMLN का वोट तो, कैंडिडेट, उनका टिकट तो उनको मिल गया है, लेकिन
پی ایم ایل این کی جو ایک سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ اس چیز سے خوش نہیں ہے، بیکاز ظاہر ہے وہ اپنے آپ کو کینڈیڈیٹ تصور کرتے تھے. تو بہت سے حلقوں میں پی ایم ایل این کی کیمپین اس طرح سے لوگوں نے کی ہی نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ آخری چند دنوں میں 4 جو وزراء ہیں، ایک فیڈرل اور 3 پروونشل منسٹرز جو ہیں، انہیں ریزائن کر کے اس کیمپین میں اترنا پڑا تاکہ انتظامیہ کو یہ احساس دلایا جا سکے کہ منسٹرز جو ہیں وہ خود فیلڈ میں آ گئے ہیں. کیونکہ ظاہر انتظامیہ ان کو منسٹرز ہی دیکھتی ہے، ان کو اندازہ ہے کہ الیکشن کے بعد جب رزلٹ صحیح نکلیں گے تو یہ لوگ دوبارہ منسٹرز بن جائیں گے، اور ظاہر ہے ان کا ایک روب ہے، اور عطا تارڑ صاحب اس پوری کیمپین کو کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں. لیکن پی ایم ایل این کی ڈیفیکلٹیز جو ہیں وہ اس لیے واضح ہیں کہ ان کا اپنا جو ووٹر بیس ہے، بیکاز انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹس کو ٹکٹ نہیں دیے، انہوں نے منحرف اراکین کو، پی ٹی آئی کے لوگوں کو ٹکٹ دے دیے ہیں، ایک یہ وجہ ہے. پھر مہنگائی اور اس کا طوفان، پھر عمران خان صاحب کا بیانیہ، یہ سب چیزیں مل کے پی ایم ایل این کی اوور آل سچویشن کو ان حلقوں میں مزید کمزور کر دیتی ہیں جہاں 2018 میں وہ پہلے بھی مضبوط نہیں تھے. اور میں نے آپ کے سامنے جو انالیسس کیا تھا سلائڈز دکھا کے اس وقت، وہ یہ تھا کہ اپنے تھیں اگر ریگنگ کو بہت بڑی میسو نہ ہو تو حمزہ زیادہ سے زیادہ یہاں پہ 6 یا بہت ہی محنت کر لیں، بہت ہی اللہ ان پہ مہربانی کرے، کوئی بڑی سوفیسٹیکیٹڈ ریگنگ بھی ان کی ہو جائے تو 7 نشستیں یہاں سے وہ جیت سکتے ہیں، 7 سیٹیں وہ یہاں سے نکال سکتے ہیں. لیکن حمزہ کو 9 سیٹیں چاہیے صرف 186 کا نمبر پورا کرنے کے لیے، اور ان کو اپنی ساکھ رکھنے کے لیے کہ بھئی پنجاب حکومت سٹنگ ان کی گورنمنٹ ہے تو انہیں کم از کم 12-13 سیٹیں چاہیے تاکہ وہ ایک مضبوط قسم کی، مستحکم قسم کی حکومت جو ہے بنا سکیں. یہ اور بات ہے کہ رانا ثناء اللہ کا اور پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کا یہ کہنا ہے کہ وہ یہاں سے 16 سیٹیں نکالیں گے. اور جو سینیکل ویو ہے جو مجھے لوگوں نے دیا ہے، بہت سے وکلا نے جو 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 ایک سمپیتھیٹک بھی ہیں ان سے، لیکن ان کا ویو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو 4-5 سے زیادہ سیٹیں یہاں پہ نہیں دی جائیں گی. جب میں نے سوال پوچھا کہ آپ کا کیوں اتنا سینیکل ویو ہے، آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ نہیں دی جائیں گی، تو ان کا اس کے جواب میں یہ کہنا تھا کہ اگر پی ٹی آئی یہاں الیکشن جیت جائے، جس طرح سے ٹھیک ہے کہ ان کی اسٹرینتھ ہے اور عمران خان کا زور، یہ سبھی مانتے ہیں، عمران خان کے کرٹک بھی مانتے ہیں. اس وقت بات یہ نہیں ہو رہی کہ عمران خان کا زور ہے یا نہیں، اس وقت بات یہ ہو رہی ہے کہ عمران خان کا زور تو ہے، عمران خان پاپولر تو ہے، عمران خان کو اگر چھوڑ دیا جائے کھلا تو وہ 13 سیٹیں یہاں سے 14 نکال سکتا ہے، 13-14. لیکن ان کو کیوں نہیں نکالنے دیا جائے گا؟ اس لیے کہ جو پورا رجیم چینج آپریشن ہے، جو ساری محنت کی گئی ہے، جس گورنمنٹ کو لا کے بٹھایا گیا ہے، جو کمٹمنٹس کی گئی ہیں، آئی ایم ایف کے سامنے کمٹمنٹس کی گئی ہیں، امریکہ کے ساتھ جو ایک محبت کی پینگیں بڑھائی جا رہی ہیں، اس حکومت کو جو فورس کیا گیا ہے کہ آپ بیٹھیں، بیکاز یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ نواز شریف اور اسحاق ڈار اور بہت سے لوگ تو پی ایم ایل این میں چاہتے نہیں تھے کہ ہم بیٹھیں، وہ تو بجٹ نہیں پیش کرنا چاہتے تھے، یا ان کا خیال تھا کہ وہ بہت بڑے امپورٹنٹ سٹیپس نہیں اٹھائیں گے، کوئی بھی ان پاپولر سٹیپس وہ نہیں اٹھانا چاہتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ 4-5 چیزیں جو وہ کرنا چاہتے ہیں، الیکٹورل ریفارم، ای وی ایم مشین، اوورسیز پاکستانی کا ووٹ وغیرہ، انہیں ختم کر کے وہ اس فیلڈ سے نکل جائیں اور جلدی الیکشن ہو جائیں. تو ان کو سمجھایا گیا، ان کو بتایا گیا کہ آپ کو بیٹھنا پڑے گا، اور اب ان کے ساتھ ایک طرح کی کمٹمنٹ ہے نظام دین کی، چودھری نظام دین کی، کہ یہ اگلے سال میں کہیں جا کے الیکشنز ہوں گے، اس سے جون جولائی اگست میں ہوں گے. اور چونکہ ان کے ساتھ کمٹمنٹ ہے تو انہیں اب اس سٹیج پہ جو ہے انہیں ڈی اسٹیبلائز جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا. یہ ہے وہ لاجک. اس لاجک کو سپورٹ کرنے کے لیے ایک نیا آرگومنٹ بھی میرے سامنے بعض وکلا نے دیا ہے، جو 2-3 لوگوں سے میری بات، انہوں نے کہا کہ دیکھیے جو سپریم کورٹ پاکستان کا جو فیصلہ آیا ہے، جس کے بارے میں ظاہر ہے کہ جو پولیٹیکل اینالسٹ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے عوام بالکل متاثر نہیں ہوں گے. سپریم کورٹ کا فیصلہ اگر یہ کہتا ہے کہ بیرونی سازش نہیں تھی اور سازش کا بیانیہ جو ہے وہ انویسٹیگیٹ نہیں ہوا، اس کی کریڈیبلٹی نہیں ہے، تو جو عام ووٹر ہے اور عام عوام ہے وہ اس سے متاثر نہیں ہوں گے. جیسے کہ میرے ایک پروگرام میں 2 دن پہلے حبیب اکرم صاحب، جو بڑے پرومیننٹ اور بڑے ممتاز الیکشن ایکسپرٹ ہیں پاکستان کے، اور الیکشن کی ڈائنامکس کو بڑی اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، تو یہ ان کا ایک انالیسس تھا کہ بھی عوام جو ہے اس سٹیج پہ بات بہت آگے چل چکی ہے، کورٹس کے ڈیسیجن سے پبلک جو پبلک فیلنگ ہے، یا پبلک جو ایموشنز ہیں، یا پبلک کی جو لاجک ہے وہ متاثر نہیں ہوتی. لیکن جو وکلا ہیں اور جو ایڈمنسٹریٹو لوگ ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا جو ڈیسیجن کی جو ٹائمنگ ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اس کا جو کانٹینٹ ہے، مین باڈی آف جو ڈیسیجن ہے، اس کی لاجک تو بہرحال کو بہت زیادہ آپ کوشچن اس لیے نہیں کر سکتے کہ قاسم سوری صاحب نے جو اس وقت ڈیسیجنز کیے تھے، جس صورت سے، جس تیزی سے کیے تھے، اسے ایک سو موٹو پٹیشن جو ان کے سامنے جب آئی، جس کو یہ باقی جماعتیں لے کے آئیں، تو سپریم کورٹ قاسم سوری کے ڈیسیجنز کو بہرحال جسٹیفائی تو نہیں کر سکتی تھی. اور مین باڈی آف ڈیسیجن کے کانٹینٹ کو اگر آپ کرٹیسائز نہ بھی کریں تو آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کی جو ٹائمنگز ہے. اور ایک اور پوائنٹ امپورٹنٹ ہے کہ سپریم کورٹ کا یہ جو ڈیسیجن 100 پیج کا یہاں میرے پاس پڑا ہوا ہے اس وقت میرے ساتھ، میں اس کو کل سے دیکھ رہا ہوں، اس میں جو آرٹیکل 6 کی بات جس کو بہت زیادہ بلڈ اپ کیا ہے
PMLN کے لیڈران نے, رانا ثناءاللہ صاحب نے اور لوگوں نے, PPP کے لیڈران نے. یہ آرٹیکل 6 تو ایک اضافی نوٹ ہے ایک آنریبل جج صاحب کا, اور یہ نوٹ جو ہے اس کی لیگل ویلیو بڑی کمزور ہے. یہ کہنا ہے وکلا کا, بیکاز یہ سو موٹو نوٹس تھا, چونکہ یہ پریئرز میں تھا ہی نہیں آرٹیکل 6, اس کی بحث ہوئی نہیں, تو آرٹیکل 6 کا ان کا اضافی نوٹ لکھنا اور پھر عدالت کا کہنا کہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے, حکومت کو سجیسٹ کرنا, ایڈوائز کرنا, یہ بات جو ہے یہ بالکل بہت ہی جو ہے بہت ہی ویک قسم کی لاجک ہے. اور لیکن مین باڈی جو ڈیسیجن ہے کورٹ کی, اس کی لاجک بہرحال جو ہے وہ انٹیکٹ ہے. یہ تو ہوگی بات کورٹ کے لاجک کی, لیکن وکلا ہی کا یہ کہنا ہے کہ اس کی جو ٹائمنگ ہے اس ڈیسیجن کی, یہ 17 کے بعد بھی آ سکتا تھا, یہ 22 کے بعد بھی یہ فیصلہ آ سکتا تھا, خاص کر کے 17 کے بعد آ سکتا تھا. اس کا عین 14 تاریخ کو اس فیصلے کے آنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک اس سے ایک میسج بھیجا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میسج کس کو بھیجا گیا. جیسے کہ حبیب اکرم, یہ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ عوام تو یہ میسج لے نہیں رہے, تو یہ میسج جو ہے یہ بھیجا گیا ہے پنجاب کی انتظامیہ کو, الیکشن کمیشن کی مشینری کو, جو انتظامیہ اور جو بیوروکریسی اور جو ایڈمنسٹریشن یہ الیکشن کروا رہی ہے, اس کو یہ پیغام اس ٹائمنگ سے یہ ملا ہے کہ یہ الیکشن میں عمران خان کو نہیں جیتنا ہے. اور اس کا مطلب یہ بنتا ہے, اس کی ٹائمنگ کا مطلب یہ بنتا ہے, کیسے یہ ٹائمنگ اچیو کی گئی ہے یہ ہم نہیں جانتے, کیسے ہوا ہے یہ, لیکن اس کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ جو ڈھانچہ ہے اس کو کھڑے ہونا ہے حمزہ کے ساتھ. اور ڈھانچہ بیسکلی کیونکہ یہ جو ڈیسیجن کے اندر سے جو اسپرٹ نکلتی ہے, اس کا جو سبسٹنس نکلتا ہے, وہ عمران خان کے بیانیے کو کے خلاف جاتا ہے. اب ظاہر ہے کہ عوام اس سے متاثر نہیں ہوتے, عوام کورٹس کے ڈیسیجنز کو کبھی بھی اپنی پولیٹیکل ججمنٹ کے لیے استعمال نہیں کرتے, لیکن جو بیوروکریسی ہے, جو ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ ہے, جو پولیس ہے, جو DPOs ہیں, جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے, جو محکمہ زراعت ہے, ان کو تو سمجھ آ رہی ہے کہ کورٹ کے ڈیسیجن کی سمبولک ویلیو جو ہے وہ کیا ہے. تو جو سینیکل ویو ہے وہ یہ ہے کہ میسج دے دیا گیا ہے 14 تاریخ کو, اور یوں حمزہ کو ان کی جو سیٹیں جو ہیں 13-14 دلائی جائیں گی, یا PTI کو صرف 5-6 سیٹیں دلائی جائیں گی. یہ میں نے دونوں پوائنٹ آف ویو آپ کے سامنے رکھ دیے کہ ایکچوئل اسٹرینتھ جو ہے وہ تحریک انصاف کی کم از کم 13 سیٹیں نکالنے کی ہے, وہ 14 بھی ہو سکتی ہیں. ایکچوئل اسٹرینتھ حمزہ کی صرف 6 سیٹیں نکالنے کی ہے, وہ 7 بھی ہو سکتی ہیں. حمزہ کو کسی بھی طرح سے یہاں پہ 9 سیٹیں نہیں مل سکتی, لیکن حمزہ کی ریکوائرمنٹ ہے کہ اس کو 9 سیٹیں ملیں, اور اصل میں تو ظاہر ان کی ضرورت ہے کہ ان کو 10 سے زیادہ سیٹیں ملیں, 11-12 سیٹیں ان کو ملیں, تاکہ وہ مستحکم حکومت بنا سکے. میرا انالیسس اس سٹیج پہ کیا ہے, میری فیلنگ یہ ہے کہ جس قسم کی پاپولر ویو جو ہے عمران خان صاحب نے جنریٹ کر دی ہے اکراس پنجاب, جو انہوں نے کر کے دکھائی ہے, اور آج کے دن میں جس طرح سے انہوں نے دوبارہ اس کو ری فارم کیا ہے, اس کے نتیجے میں اس الیکشن کا رزلٹ اس طرح سے لایا جائے گا کہ یہ لگے کہ واقعی بڑا ایک فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ قسم کا الیکشن ہوا. چھوٹی موٹی ہی دھاندلی ہوئی ہے, اور یہ کہ الیکشن کو چیلنج جا کے اتنا آسان نہ رہے تحریک انصاف اور عمران خان کے لیے, اور حمزہ کو کہیں 10 سیٹیں دلا دی جائیں گی 9 کے بجائے, تاکہ حمزہ کے پاس 1 ووٹ کی اکثریت بھی ہو جائے اسمبلی میں, وہ چیف منسٹر بھی لگیں. PTI کو 8 یا 9 سیٹیں جو ہیں وہ دلائی جا سکیں گی, ایک آدھ کو انڈیپینڈنٹ یا تحریک لبیک کو سیٹ دلا دی جائے گی, تاکہ اس پورا ایک حساب کتاب ہو جائے کہ دیکھنے میں یہ لگے کہ دیکھیں یہاں پر PTI نے بھی سیٹیں لے لی ہیں, یہاں پر PMLN نے بھی سیٹیں لے لی ہیں, پنجاب کی حکومت جو ہے وہ بھی چل گئی ہے, اور اتنے بھی حمزہ کہیں اسٹرانگ نہ ہو جائیں کہ حمزہ ہی اپنے آپ کو چیف منسٹر سمجھنے لگ جائیں. تو یہ اس قسم کی, جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ سینٹر میں شہباز شریف صاحب بھی 1 ووٹ کی یا پتہ نہیں 1 ہی ووٹ کی مار ہیں شاید, اور یہاں پر حمزہ بھی 1 ہی ووٹ کی مار رہیں گے, تاکہ شہباز شریف صاحب بھی اپنی پوزیشن کو سمجھیں گے کہ میں اصل میں پرائم منسٹر نہیں ہوں, وہ بھی ان کو بھی احساس ہوگا کہ میں پرائم منسٹر نہیں ہوں, اور حمزہ شہباز کو بھی احساس ہوگا کہ میں پرائم منسٹر نہیں ہوں. اچھا, اب آ جاتی ہے بات کہ کیا اس پہ ڈیٹیل ڈسکشن کرنی چاہیے کہ کیا اس قسم کی جو مینجمنٹ جو میں نے آپ کے سامنے جس کا ایک انالیسس کا سیناریو پریزنٹ کیا, کیا اس سے سیاست کا حل نکل پائے گا؟ میرا خیال ہے کہ اس سے سیاست کا حل نہیں نکل پائے گا. تحریک انصاف چاہے 13 سیٹیں لے یا حمزہ 13 سیٹیں لے لیں, دونوں صورتوں میں جو ٹربولنس ہے پنجاب کی پالیٹکس کی, پاکستان کی پالیٹکس کی, اس کا کوئی حل جو ہے مجھے نکلتا نظر نہیں آ رہا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا حل جو ہے, بیکاز PTI کو بھی مزید ایشوز مل جائیں گے, اس کا حل الٹیمیٹلی ایک فری فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشنز میں ہی ہوگا, جو نظام نہیں کروانا چاہ رہا. نظام کا مائنڈ ہے کہ وہ کم از کم اس سال الیکشن نہ ہو, اس کو وہ چاہتے ہیں کہ ہم جتنا کھینچنا چاہیں کھینچ سکتے ہیں, لیکن بات جائے گی ایک الیکشن ہی کی طرف, کیونکہ یہ بات دب نہیں سکے گی, دفن نہیں ہو سکے گی. یہ مومنٹ اپنے آپ کو سسٹین کرے گا, اور یہ جو ایک تھنکنگ ہے کہ جب ہم رزلٹ پروڈیوس کر دیں گے ہم مزید اسٹرانگ ہو جائیں گے, ہم مومنٹ کو سسٹین کر لیں گے, چیزیں بیٹھ جائیں گی, یہ ختم ہو جائیں گی. کیونکہ دیکھیں فیوچر کا حال جو ہے, غیب کا حال تو کوئی بھی نہیں جانتا. اس وقت جتنے بھی پلیئرز ہیں وہ اپنے اتنی فیصلے کر رہے ہیں, اور ان فیصلوں سے وہ کچھ نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں. الٹیمیٹلی
ایک فیصلہ کرنے والی طاقت اوپر بھی بیٹھی ہوئی ہے اور فیصلہ اللہ تعالیٰ نے بھی جو ہے وہ کرنا ہے. تو ابھی اتنا ہی, پھر میں مزید کوشش کرتا ہوں کہ دن کے آخر میں دوبارہ دیکھوں کہ کیا اس کو ہم سم اپ کیسے کر سکتے ہیں اب تک کی پوری پولیٹیکل سچویشن کو. تھینک یو.